औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह पाक के बाबरकत नाम के साथ जो दिलों के हाल बेहतर जानता है। मेरी तरफ से देखती आंखों सुनते कानों सबको अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। लाखों करोड़ों दरूद व सलाम आका दो आलम खातमुन नबिय्यीन हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे और आपकी आल पाक पे। मेरा आज का मौजू इंतहाई अहम है। आखिर देखें, खुल के अल्लाह पाक सब चेहरों को सामने ला रहा है। आपस की अल्लाह ताला गैब से मदद कर रहा है। मलक रियाज का भयानक चेहरा खुल के सामने आ गया अवाम को, किस तरह वो धमकियों पे उतर आया है। इसके अलावा इमरान नियाज़ी खुल के सामने आ गया है मुल्क दुश्मनी में। ये अल्लाह पाक की तरफ से ही हुआ है कि उसने ऐलान कर दिया है कि कोई मुज़ाकरात नहीं होंगे, मैं माहम बलोच के साथ मिलकर तहरीक चलाऊंगा। माहम बलोच कौन है? वो गद्दार वतन है जो आलमी लीडरों की एजेंट है। अब आस्ता आस्ता खुल के सामने आएंगे, सब किरदार सामने आएंगे। ये अल्लाह पाक की गैब से मदद है हाफिज के लिए। हमारे कमांडर इन चीफ हाफिज सैयद आसम मनीर को अल्लाह सलामत रखे, ये उनके लिए अल्लाह पाक की तरफ से गैबी मदद है। और इसके अलावा देखें, मैं शहर से बाहर हूँ, घर से बाहर हूँ, इसलिए मैं गाड़ी में ही व्लॉग कर रहा हूँ। तो अल्लाह पाक का ख़ास करम है, ख़ास रहम है इस मुल्क के ऊपर, इसकी अफवाज पाकिस्तान के ऊपर, कि अल्लाह पाक ने हमें हाफिज सैयद आसम मनीर साहब की शक्ल में वो दे दिया है, नायाब गोहर समझ लें, नायाब इंसान समझ लें, नायाब कमांडर समझ लें, जो कि अली और फातिमा की औलाद है। नबी पाक का फरमान था कि मेरी नस्ल फातिमा से चलेगी, ये नबी पाक की नस्ल सही है। तो अली और फातिमा की औलाद है, शाह शम्स तब्रेज़ की नस्ल है। पूरी दुनिया मिल के भी आ जाए ना तो इसका एक बाल बीका भी नहीं कर सकती है। तो अब देखें कैसे अल्लाह की करम नवाजी हुई है। अल्लाह के करम के साथ खुल के एक एक के किरदार अवाम के सामने आ गया है। मंसूर अली शाह खुल के सामने आ गया है मुल्क दुश्मनी में। उसके बाद फिर बाकी जो जज हैं वो खुल के सामने आ गए हैं मुल्क दुश्मनी में, आलमी ताकतों के एजेंट होने का सबूत दे दिया है उन्होंने। इसके अलावा देख लें, अभी तो और बहुत सारे किरदार सामने आएंगे खुल के अल्लाह की मदद के साथ इंशाअल्लाह। अभी तो वो किरदार भी खुल के सामने आएंगे कि जिन्होंने मुल्क दुश्मनी में आलमी ताकतों के टाउट होने का किरदार ना सिर्फ अदा किया है बल्कि इसमें खुल के उन आलमी ताकतों का साथ भी दिया है। और ये आज से नहीं हो रहा था, ये 76 सालों से हो रहा था। अभी आर्मी चीफ के ही ले लें, जो भी आर्मी चीफ एक दिन हलफ उठाता था, पावर असल तो आर्मी चीफ के पास ही होती है, बाकी तो सब ढकोसला ही होता है। दुनिया का निज़ाम होता है, बस वो चल रहा होता है। तो असल ताकत जो है ना वो आर्मी चीफ के पास होती है। जितना भी आर्मी चीफ अब तक 76 सालों में आए हैं ना, सैयद आसम मनीर को छोड़ के, एक दिन हलफ उठाते थे, अगले दिन ही अमेरिका के दौरे पे निकल जाते थे, वहाँ जाके मायदा करके आते थे। वहाँ इनको घर दिखा दिया जाता था कि ये घर आप लोगों का है, आप लोगों को और आपकी पूरी फैमिली को रिटायरमेंट के बाद नेशनलिटी दे दी जाएगी अमेरिका की, बल्कि पहले ही दे दी जाती थी ताकि ये ग्रांटेड रहें कि भाई ये हमारा ही साथ दें। तो उनको बता दिया जाता था कि यहाँ से जाके कोई फैक्ट्री कारखाना नहीं लगने देना है। अपने वज़ीर-ए-आज़म को कशकोल पकड़ा के पूरी दुनिया से भीख मंगवानी है। तो वही कुछ 76 सालों से देख लें हो रहा था। तो अब किस तरीके से देखें,
اللہ پاک نے حافظ سید آصف منیر صاحب کی شکل میں ہمیں بھیجا ہے ان کو، کہ انہوں نے آتے ہی حلف اٹھاتے ہی امریکہ کا دورہ نہیں کیا، بلکہ سعودیہ کا دورہ کیا، خانہ کعبہ کا دورہ کیا، اللہ کے گھر کا دورہ کیا۔ اس کے بعد اگر دورہ کیا تو وہ چین کا دورہ کیا، چائنا کا دورہ کیا، پھر اس کے بعد اگر دورہ کیا تو روس کا دورہ کیا ہے، عالمی سطح پہ ان ممالک کا دورہ کیا ہے، سعودی عرب کا کیا ہے، دبئی کا کیا ہے، قطر کا کیا ہے، کہ جن سے پاکستان کو کچھ امداد حاصل ہو سکتی، کیونکہ اس وقت جس وقت حافظ سید آصف منیر نے حلف اٹھایا نا، تو اس وقت ملک بالکل دیوالیہ ان کے قریب عمران نیازی نے کر دیا ہوا تھا۔ اب الحمدللہ کافی لوگوں کو بھی شعور آ گیا ہے، کافی لوگوں کے ذہنوں میں یہ بات آ گئی ہے کہ یہ اصل میں دیکھیں کس طریقے سے ملک کو تباہ کیا گیا ہے، اس کو لا کے، کیونکہ یہ ایک عالمی، میرے پاس ویڈیو موجود ہے اگر کسی کو چاہیے ہو تو، امریکہ کا ایک اہم لیڈر جو ہے نا، وہ اہم سینیٹر بھی ہے اور وزیر بھی ہے اور وزیر داخلہ بھی ہے سابقہ، تو اس نے یہ بیان دیا تھا کہ پاکستان ایک ایٹمی طاقت ہے، اس کو ہم ڈائریکٹ حملہ کر کے ختم نہیں کر سکتے ہیں، لہذا اس کو ہم اندر سے کوشش کریں گے توڑنے کی، اندر سے اس کو تباہ کروایا جائے گا۔ کس طریقے سے؟ اس کی فوج مضبوط ہے، اس کی فوج کو کمزور کیا جائے گا، اس کی فوج کے اوپر بیک وقت اندر سے اور بیرونی سے دونوں طرف سے حملہ آور کرایا جائے گا، اندر سے غداروں کو چھوڑا جائے گا اور باہر سے جو طاقتیں ہیں، عالمی طاقتوں کے جو ایجنٹ ممالک ہیں، ان کے تھرو پریشر ڈلوایا جائے گا۔ اب دیکھ لیں انڈیا بھی کھل کے سامنے آ گیا ہے، افغانستان بھی کھل کے سامنے آ گیا ہے۔ افغانستان کو ایسے ہی نہیں اس نے چھوڑ دیا تھا، ان کو ٹاؤٹ بنا کے چھوڑ کے گئے تھے وہ، یہ ابھی بھی ٹاؤٹ ہے امریکہ کے، یہ ابھی بھی ڈالر لے کے لڑ رہے ہیں، ان کا ایمان ہی ڈالر ہے، یہ ڈالر کے پیچھے بکنے والے لوگ ہیں۔ تو ابھی دیکھیں ٹرمپ نے آتے ہی اعلان کر دیا ہے کہ نہ صرف ان کی امداد بند ہوگی بلکہ وہ اسلحہ بھی تمام واپس لیا جائے گا، لیکن آپ لوگوں کو حقیقت بتا رہا ہوں، یہ بھی ایک فراڈ ہے، یہ بھی مسلمانوں کو یا ان لوگوں کو دکھاوا ہے، اندرونی طور پہ ابھی بھی وہ اپنے ملک کا وفادار ہے، وہ اپنے ملک کے ایجنٹوں کو کبھی نہیں چھوڑے گا اور ان کا ساتھ دیتا رہے گا۔ اور باقی جہاں تک ہے تعلق کے پاکستان کا، تو پاکستان کی حفاظت اللہ پاک کر رہا ہے، انشاءاللہ اس ملک کو کچھ نہیں ہوگا، پاکستان بھی سلامت رہے گا اور تا قیامت رہے گا۔ دیکھ لیں تیزی سے ترقی شروع ہو گئی ہے، گوادر کا ایشیا کا سب سے بڑا ایئرپورٹ ایکٹیو ہو گیا ہے، سی پیک پہ کام تیزی کے ساتھ جاری ہے، اور اس کے علاوہ جو ہے نا ووہان کا راستہ جو ہے اس پہ پاکستان، چین اور ازبکستان نے مل کے قبضہ کر لیا ہے، وہ راستہ بھی اب پاکستان کے ہاتھ میں ہی آ گیا ہے، وہ تھا ہی پاکستان کا، وہ راستہ ہی، وہ علاقہ ہی پاکستان کا ہی تھا، وہ بس ایک معاہدے کے تحت افغانستان کو دیا گیا تھا، ضیاء الحق نے دیا تھا اس کے امریکہ کے کہنے پہ۔ یہ عالمی طاقتوں کے ٹاؤٹ تھے نا سب، جتنے بھی اب تک آئے ہیں نا سوائے آصف منیر کے، سب ٹاؤٹ تھے۔ یہ اللہ کا شعر ہے، علی کا شعر ہے، یہ نہ جھکے گا نہ جھکا ہے، نہ اس کو پیسوں کی لالچ ہے۔ اب دیکھیں آہستہ آہستہ سب کردار کھل کے سامنے آ رہے ہیں، کس نے کس طریقے سے کتنا لوٹا تھا اس ملک کو، ایک ایک کے کردار اللہ کی مدد سے کھل کے سامنے آ گیا ہے ملک دشمنی میں، الگ الگ سے بالکل ملک کے وفادار الگ کر دیے اللہ پاک نے اور غدار الگ کر دیے ہیں۔ سپریم کورٹ میں دیکھ لیں ملک کے وفادار، آئین کے وفادار الگ ہو گئے ہیں، غدار الگ ہو گئے ہیں، ٹاؤٹ الگ ہو گئے ہیں،
इसी तरह हाई कोर्ट में देख लें, गद्दार अलग हो गए हैं, ट्राउट अलग हो गए हैं, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, पेशावर हाई कोर्ट में अलग हो गए हैं, बिल्कुल खुल के सामने आ गए हैं, लाहौर हाई कोर्ट खुल के सामने आ गया है। और अब देख लें, मुल्क दुश्मनी में जो जो लोग भी मुल्क से गद्दारी कर रहे थे वो खुल के सामने आ गए हैं। माहम बलोच का इमरान नियाज़ी ने साथ देने का ऐलान कर दिया है, उसके साथ मिल के लड़ने का ऐलान कर दिया है। क्यों? वो वजह यही है कि माहम बलोच भी एक गद्दार वतन है, इस मुल्क की गद्दार है, आलमी ताकतों की एजेंट है। उसकी वीडियोस मेरे पास मौजूद हैं जिसमें उसको एक बंदा कह रहा है, पठान ही है वो भी, वो कह रहा है कि आपने तो कहा था कि धरने में आप 3-4 हज़ार 5,000 बंदा लेके आएंगी, लेकिन आपने $40,000 भी ले लिए और बंदे भी नहीं लाए ना, सॉरी, 40 लाख भी ले लिए और बंदे भी नहीं ला सकी हैं। तो लिहाजा आप $4,000 काट लें तो बकाया पैसे वापस करें। तो वो कह रही है नहीं नहीं, वो सर्दी की वजह से थोड़ा सा हो गया था, तो अब मैं कोशिश कर रही हूँ, बंदे पूरे कर लूँगी, मैं बहुत जल्द धरने में बंदे पूरे। ये जो धरना दिया गया था कोयटा में, उसकी बात कर रहा हूँ। तो वो वीडियोस भी लीक हो गई है। फिर उसकी जज मसरत अलाली की वीडियो लीक हो गई है जिसमें वो कह रही है कि मेरा एक काम कोयटा से KPK से निकलवा दें और मैं इमरान का साथ देने को तैयार हूँ। ये गद्दार खुल के सामने आ गए हैं सब, ये जितने भी गद्दार हैं ना, ये सब खुल के सामने आ गए हैं। गद्दार जज हैं, जो बिकाऊ जज है, ट्राउट जज है, आलमी ताकतों के एजेंट जज हैं, तो ये खुल के सामने आ गए हैं। इनकी वीडियोस पकड़ गई हैं। मैं दोनों हाथों से सलूट पेश करता हूँ हमारे आर्मी चीफ हाफिज सैयद आसिम मुनीर साहब को और ISI चीफ को और उन ISI की क्वालिटी। ये जज कह रहे थे ना कि भाई साहब इनको रोका जाए फौरी तौर पे कि ये रिकॉर्डिंग क्यों कर रहे हैं। भाई तुम गद्दारों की रिकॉर्डिंग ना की जाए तो तुम्हारे असल भयानक चेहरे कैसे खुल के सामने आएंगे, तुम्हारे असल भयानक खौफनाक चेहरा कैसे अवाम के सामने आएगा। ये इस तभी तो आएगा कि खुल के सामने आएगा कि आप लोगों को की रिकॉर्डिंग सामने आए, आप लोगों के शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। सर्दी भी बहुत ज़्यादा है तो इसमें मैं व्लॉग बना रहा हूँ, तो कोशिश किया करें कि चैनल को सब्सक्राइब कर दिया करें, घंटी के बटन को ऑल पे पुश कर दिया करें और वीडियो को ग्रुपों में शेयर भी कर दिया करें। कितनी मेहनत करता हूँ मैं 75 साल की उम्र में भी आप लोगों के लिए, इस सर्दी में भी व्लॉग कर रहा हूँ और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि अल्लाह पाक ने मुझे पाकिस्तान का सबसे सीनियर सहाफ़ी होने का एजाज़ भी मुझे हासिल है। मैंने अपनी सहाफ़त का आगाज़ 1975 में नवाए वक्त से किया था, वो आज तक जारी सारी है। और इसके अलावा मैं पाकिस्तान का सबसे सीनियर यूट्यूबर भी हूँ, मेरी उम्र 75 साल है। तो बाकी जो है ना, मेरा वादा है आप लोगों से कि मैं आप लोगों को हक सच दिखाया करूँगा, आप लोगों को कोशिश किया करूँगा इतना सा भी झूठ शामिल ना हो, जो हकीकत है वही बताऊँ। तो अल्लाह पाक की करम नवाजी से शुक्र है उस मालिक वादा ला शरीक का कि अब तक अल्लाह ने मुझे कामयाबी अता की है। मैंने ना तो लिफाफा लिया है इन 75 सालों में, मैंने अपनी सहाफ़त का आगाज़ 1975 में नवाए वक्त अखबार से किया था। तकरीबन 25 वो लगा लें और 25 के 50 साल हो गए हैं मुझे सहाफ़त की फील्ड में। तो इन 50 सालों में मैंने 1 रुपया भी अल्फन कह सकता हूँ कि लिफाफा किसी से नहीं लिया, रिश्वत नहीं ली। तो उसका ये अल्लाह की तरफ से करम नवाजी हुई है कि अल्लाह ने मेरे बच्चों को अच्छी पोस्टों पे लगा दिया। मेरे बच्चे मेरे वफादार हैं, मेरी इज़्ज़त करते हैं, मेरी बहुएं मेरी इज़्ज़त करती हैं। और इसके अलावा जो है ना,
مجھے ایک مقام، ایک عزت حاصل ہے صحافت کے شعبے میں، میری ویڈیوز عوام شوق سے دیکھتی ہیں، یہ اللہ کا کرم ہوتا ہے۔ تو اس کے ساتھ ہی میں اجازت چاہوں گا کہ خدا را اپنے ملک کا ساتھ دیں، اپنی عوام کا ساتھ دیں، اور ان ٹاؤٹ ججوں کو، ان ٹاؤٹ وکیلوں کو، اور ان ٹاؤٹ ایجنٹوں کو پہچانیں، اصل چہرہ، بھیانک چہرہ ان کا پہچانیں، اپنے ملک کا ساتھ دیں، پاکستان کا ساتھ دیں، اپنی ایجنسیوں کا ساتھ دیں، اور افواج پاکستان کا ساتھ دیں، اپنی حکومت کا ساتھ دیں، نواز شریف، شہباز شریف، آصف زرداری، اور یہ جتنے بھی ہیں نا، یہ سب ملک کے وفادار ہیں۔ مولانا کے بھی ملک کا وفادار ہے، لیکن وہ لالچی ٹائپ بندہ ہے، لالچ اس میں کوٹ کوٹ کے بھری ہوئی ہے، باقی اس میں اور کوئی غدار وغیرہ نہیں ہے، وہ بھی ملک کا وفادار ہے۔ جماعت اسلامی بھی غداروں میں شامل ہے، یہ سب ٹاؤٹ ہے عالمی طاقتوں کے۔ تو ان کو چہرہ پہچانے، اصل چہرہ ان کے بڑے بھیانک ہے۔ دیکھیں، الطاف حسین پکڑا گیا تھا غداری میں، اس کی پوری پارٹی نے اس کا ساتھ چھوڑ دیا تھا، پی ٹی آئی کے لوگ عمران کا ساتھ نہیں چھوڑ رہے ہیں، اس کا مطلب یہی ہے نا کہ یہ بھی غدار ہے، یہ بھی عالمی طاقتوں کے ٹاؤٹ ہیں۔ تو لہٰذا پوری کی پوری پی ٹی آئی کا ساتھ چھوڑ دیں، ملک کے وفادار بنیں، عوام کے اپنے افواج پاکستان کے وفادار بنیں، پاکستان کے وفادار بنیں، کیونکہ پاکستان ہے تو ہم بھی ہیں، پاکستان نہیں ہے تو ہم بھی نہیں ہیں۔ اس کے ساتھ ہی میں اجازت چاہوں گا۔ اللہ حافظ۔